अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। आज मैं लोक विरसा में मौजूद हूं और लोक विरसा के अंदर जो सकाफती एक मेला होता है वो सजने जा रहा है। वो सज रहा है जी 8 नवंबर से लेके 17 नवंबर तक। इस वक्त मैं लोक विरसा में मौजूद हूं और मैं अब आपको दिखाता हूं कि यहाँ पे तैयारियां क्या क्या हो रही हैं। ये पहले जगह खाली थी और अब आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ छोटी छोटी, मेरा कैमरामैन दिखा सकता है कि छोटी छोटी शॉप्स बनाई जा रही हैं। और इस वक्त जिधर हम मौजूद हैं यहाँ पे मुख्तलिफ, अगर पिछले सालों की बात की जाए तो मुख्तलिफ जो छोटी छोटी कीमती पत्थर से बनी हुई अशिया होती हैं वो यहाँ पे फॉर सेल होती, यानी कि उसका यहाँ पे एक खूबसूरती लगाई जाती है। क्योंकि ये भी यहाँ पे तैयारियाँ हो रही हैं, ये भी आप सामने देख सकते हैं कि शीट्स लगा के यहाँ पे तैयारियाँ की जा रही हैं। क्योंकि 8 नवंबर से ये जो सकाफती मेला है जिसके अंदर हमारे पूरे पाकिस्तान के तमाम सकाफत जो है वो दिखाई जाएगी। इसके बाद अगर आगे देखा जाए तो आगे जिधर ये वाली जगह है यहाँ से कवर अप किया जाएगा और यहाँ पे जो गिलगित बल्तिस्तान का पवेलियन है वो यहाँ पे सजेगा। यानी कि जो गिलगित बल्तिस्तान की सकाफत है वो इस जगह पे सजेगी। और अभी यहाँ पे भी तमाम डेकोरेशन होंगी, शॉप्स बनेंगी, टेबल्स आएंगी। और क्योंकि अब कुछ ही चंद रोज़ रह गए तो वहाँ भी काम शुरू होगा। ये मेन शॉप्स हैं, यहाँ भी इस गेट से भी एंट्रेंस होगी आपकी और आप यहाँ से भी आ सकते हैं। वैसे आम दिनों में यहाँ से सिर्फ आउट का होता है, मगर जब से ये शुरू होगा सकाफती मेला तो आप यहाँ भी आ सकते हैं। ये वो जगह है जहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान का पवेलियन सजेगा, गिलगित बल्तिस्तान की सकाफत सजेगी। उसके बाद आगे देखा जाए तो आगे भी आप देख सकते हैं कि लकड़ी की तमाम चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं और आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें कंप्लीट हो रही हैं। ये सामने मस्जिद है, जो मस्जिद हमेशा से यहाँ पे आबाद रहती है कि जो यहाँ के लोग हैं आम दिनों में भी नमाज़ पढ़ते हैं। अब जिधर हम एंटर हो रहे हैं ये है जी सिंध पवेलियन। ये तमाम जगह सिंध की सकाफत को रिप्रेजेंट करेंगी। यहाँ पे ये जो सामने चीज़ें बन रही हैं ये बिल्कुल खाली ग्राउंड होता है आम पूरे साल में, मगर ये जो हफ्ता होता है जब ये मेला सजता है तो यहाँ पे ये चीज़ें बनती हैं। जिस तरह भी आप ये सामने देख सकते हैं कि ये वो जगह है जहाँ पे सिंध का जो सकाफत है वो दिखाई जाएगी। सिंध पवेलियन बनेगा और यहाँ पे अभी तमाम तर जितनी चीज़ें छोटी छोटी शॉप्स बन रही हैं और यहाँ पे तैयारियों का जो अमल है वो जारी हो सारी है। ये सामने देख सकते हैं कि यहाँ पे इनके जो गुलकार हैं, जो सिंध के सकाफत के लोग गाने शाने गाते हैं, वो यहाँ पे बैठेंगे और यहाँ पे लोगों को महसूस करेंगे। अगर बीच की बात की जाए तो यहाँ भी हम देख सकते हैं कि जो तैयारियाँ हैं वो ज़ोरों शोर के साथ जारी हैं। अब जिस मुकाम पे मैं मौजूद हूँ यहाँ भी तमाम की तमाम चीज़ें लगती हैं। अगर पिछले सालों की बात की जाए तो यहाँ भी सारी की सारी जो ओरिजिनल किसी भी सूबे की सकाफत है, इस वक्त क्योंकि हम लोग सिंध में मौजूद हैं तो सिंध सकाफत की एक एक चीज़, उनके एक एक गुलकार और उनकी जो चादरें, ये जो भी उनकी सकाफत के रंग हैं वो सारे के सारे यहाँ पे बखेरे जाएंगे। लोग आते हैं और महसूस होते हैं। अब इससे आगे मैं आपको जाके दिखाता हूँ कि आगे जो है ये आप देख सकते हैं यहाँ पे तैयारियों का जो अमल है वो शुरू है और ये 1-2 दिन के अंदर बिल्कुल तकरीबन रेडी हो जाएगा। और फिर जो इधर की जिन इन शॉप्स में चीज़ें लगानी है वो आएंगे, अपनी चीज़ें सेट करेंगे और फिर इतने में 8 तारीख आ जाएगी और मेला शुरू हो जाएगा। अब जिस जगह हम मौजूद है इस जगह, ये वो जगह है जहाँ पे KPK का पवेलियन सजेगा। यानी कि KPK की जो सकाफत है खैबर पख्तूनख्वा की, वो यहाँ पे तमाम चीज़ें बनेंगी, उनके गुलकार आएंगे, बीच में खाने पीने का काफ़ी अशिया होगी। यानी कि जो ट्रेंडिंग या जो किसी भी सूबे की एक ख़ास खाने वाली चीज़ें होती हैं वो तमाम की तमाम यहाँ पे मौजूद होंगे। मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है कि ये अभी यहाँ पे तैयारियों का अमल जारी है। ये मुख्तलिफ बीच में चीज़ें आ रही हैं और यहाँ पे सारे का सारा KPK आएगा। और काफ़ी KPK में मनसेरा से भी लोग आते हैं, बालाकोट से भी लोग आते हैं और मुख्तलिफ़ जगहों से यहाँ पे लोग आते हैं। ज़्यादातर पूरे जो पंजाब के एरियाज़ के लोग हैं, यानी कि सरगोदा से आते हैं और मुख्तलिफ़ जगहों से यहाँ लोग घूमने फिरने के लिए आते हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद के ख़ास तौर पे लोग यहाँ पे आते हैं। अब मैं आपको जिधर लेके जाऊँगा, अब मैं आपको लेके जाता हूँ बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान की अगर बात की जाए तो यहाँ की सज्जी बहुत ज़बरदस्त है। अक्सर मैं जब भी ये इवेंट होते हैं इस तरह के सकाफती मेले तो लाजमी सज्जी आप ट्राई करें। अब जिस जगह हम लोग मौजूद हैं यहाँ भी तैयारियों का अमल जारी और सारी है। यानी कि वो सामने आप देख सकते हैं कि बलोची सज्जी, गवादरी माही, बलोची मरी चोट, शॉल कशीदा कारी, स्मॉल इंडस्ट्रीज़, खजूर सौगात
اور اسلامک اور ہزارہ کی تمام چیزیں اور جتنی یہاں پہ گلگت سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں وہ یہاں پہ ملیں گی آپ کو. سجی ہوتی ہے, گلگت کے ٹریننگ سوٹس ہوتے ہیں, ان کی تمام اور جو ان کی چادریں یا جو وہ لوگ ٹریننگ پہنتے ہیں جو اپنی ثقافت میں پہنتے ہیں وہ تمام کی تمام یہاں پہ اس چار دیواری کے اندر موجود ہوں گی, اور اسے کہتے ہیں کہ یہ بلوچستان کا پویلین ہے. اب میں آگے آپ کو لے کے جاتا ہوں فوڈ اسٹریٹ میں, جہاں پہ فوڈ آپ کو ملے گا, کھانا پینا ملے گا, اور آپ یہاں آتے ہیں. اچھا, اس کی ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ جس بھی پویلین میں جائیں گے ادھر کے جو مشہور کھانے ہوں گے وہ تو آپ کو وہیں سے ہی ملیں گے, مگر اگر آپ ہر طرح کا کھانا کھانا چاہتے ہیں تو اس جگہ, یہ جو بیچ والی تمام جگہ موجود ہے, یہاں پہ کھانا ہی کھانا ہے, یعنی کہ ہر قسم کا کھانا آپ کو ملے گا. یہاں سے جاتے ہیں آخر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہاں پہ کیا کیا موجود ہے. جس طرح یہ بھی آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک پویلین ہے, پویلین کی بیسیکلی یہ انٹری ہے, ٹھیک ہے. یہاں سے آپ انٹر ہوں گے اور اس کے بیک سائیڈ کے اوپر آپ کو پنجاب کی ثقافت نظر آئے گی. آپ کو میں نے کے پی کے دکھایا, بلوچستان دکھایا, اور اس سائیڈ کے اوپر آپ کو گلگت بھی تھا, کیونکہ گلگت ابھی بن رہا تھا اس وجہ سے نہیں آپ کو دکھا پایا. اور اس گیٹ سے جب آپ اندر جائیں گے تو جو پیچھے گراؤنڈ موجود ہے یہاں پہ آپ کو پنجاب کی ثقافت ملے گی. ہمارے جتنی ثقافت ہے وہ میں نے آپ کو دکھائی, اور اب میں آپ کو اندر لے کے جاتا ہوں اور جا کے دکھاتا ہوں کہ جو کھانے پینے کی تمام اشیاء ہیں ان کی اسٹریٹ کہاں لگے گی. اس کے علاوہ یہ جو میرا کیمرہ مین آپ کو سامنے دکھا سکتے ہیں, یہ وہ شاپس ہیں جو ہمیشہ یہاں پہ سجی رہتی ہیں, یہاں پہ شاپس موجود ہوتی ہیں, مگر اب اس کے ساتھ بھی مختلف چیزیں بن رہی ہیں. جس طرح ابھی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈینگی سے بچاؤ کے لیے یہاں پہ ابھی سے تیاریاں آہستہ آہستہ جاری ہیں, کیونکہ یہاں پہ دن رات جو ہمارے لوگ ہیں وہ کام کر رہے ہیں. اور اب میں آپ کو آگے جا کے دکھاتا ہوں کہ یہاں کی اگر بات کی جائے, پہلے میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں اور یہ دکھانے کے بعد پھر میں آپ کو آخری مراحل میں لے کے جاتا ہوں. یہ جگہ ہے, میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہاں کے اوپر کرسیاں موجود ہیں, اور یہ وہ جگہ ہے جو فوڈ اسٹریٹ جسے کہا جاتا ہے, کہ یہاں پہ تمام ہر قسم کے کھانے, سجیاں, کڑھائیاں اور تمام جتنے بریانیاں اور کافی جو مختلف چیزیں ہیں وہ آپ کو یہاں پہ ملیں گی. اور ابھی یہاں پہ آہستہ آہستہ تیاریاں جاری ہیں اور یہ کچھ ہی دنوں میں کمپلیٹ ہو جائیں گے, اور 8 تاریخ سے یہاں جو ہمارا ثقافتی میلہ ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا. اب میں آپ کو آخری جگہ پہ لے کے جاتا ہوں جہاں پہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کیا موجود ہے, کیا تیاریاں چل رہی ہیں, اور ساری ثقافت آپ کو میں نے دکھائی. اب جس جگہ ہم موجود ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ہر روز جو شاپس ہیں یہ اوپن رہتی ہیں, مگر اس کے سامنے بھی یہ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہ موجود ہے. اب یہاں کیا ہوگا, یہاں جو مختلف یونیک پتھروں سے بنی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں وہ یہاں پہ رکھی جاتی ہیں, جنہیں جیم سٹون کہتے ہیں, وہ یہاں پہ رکھے جاتے ہیں. مختلف جو دور دور سے آرٹیفیشل جیولری ہوتی ہے خواتین کے لیے اسپیشل, یہ جگہ مختص کی ہوتی ہے کہ وہ اگر پورے پویلین کو تمام پویلین دیکھ کے آتی ہیں, اور اگر انہوں نے کوئی شاپنگ کرنی جس طرح مختلف چیزیں مل جائیں, یعنی کہ ایک ہی جگہ سے تمام ٹرینڈنگ ڈریسز بھی مل جائیں, مختلف چیزیں مل جائیں اور کافی نایاب چیزیں, وہ تمام کے لیے یہ آپ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہاں پہ بھی کنسٹرکشن شروع ہے, اور یہاں بھی جتنی شاپس ہیں وہ بن رہی ہیں. اگر ان شاپس کی بات کی جائے تو یہ وہ شاپس ہیں جو عموماً ہر روز یہاں موجود ہوتی ہیں, مگر یہ ابھی آپ کے سامنے یہاں پہ کنسٹرکشن شروع ہے اور یہ لوگ یہاں پہ تیاریاں کر رہے ہیں, اور کچھ ہی دنوں میں یہ کمپلیٹ ہو جائے گی. وہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہیریٹیج میوزیم ہے, وہ میوزیم ویسے ہی کھلا ہوتا ہے, اور یہ تمام جتنی جگہ ہیں یہ تمام کی تمام کنسٹرکشن اس وقت یہاں پہ ہو رہی ہے. لیں جی, میں نے آپ کو سارے کا سارا جو لوک ورثہ ہے اس کی تیاریاں دکھائیں کہ جو 8 نومبر سے میلہ شروع ہو رہا ہے, 8 سے لے کے 17 نومبر تک یہ میلہ جاری رہے گا, اس لیے آپ لوگ بھی آئیں. ابھی تک کی جو تیاریاں تھیں وہ میں نے سب آپ کی دکھائیں, اور پھر انشاءاللہ جب 8 تاریخ کو میلہ لگے گا پھر آپ کو میلے کی رونقیں دکھائیں گے. تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.